वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। अभी आपको जो खबर दे रहे हैं या जो बात मैं आपसे करने जा रही हूँ, आज से उर्स मुबारक स्टार्ट हो गया है हज़रत दाता गंजबख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह का। और 15, 16 और 17 ये 3 तारीख़ें ऐसी हैं जिसमें उर्स मुबारक की तकरीबात जो है वो भरपूर तरीके से इसको महफ़िल का यहाँ पर इनेकाद किया जाएगा। ज़ायरीन जो आने वाले हैं उनके लिए जितने भी इंतज़ामात हैं, उनकी रिहाइश के, लंगर के, ये तमाम जो है वो इंतज़ामात कंप्लीट कर लिए गए हैं। डीसी लाहौर मोहम्मद अली साहब ने भी जो है वो तमाम इंतज़ामात की जो है ख़ुद निगरानी की है भरपूर तरीके से। इसके अलावा सिक्योरिटी के बहुत अहम इंतज़ामात जो है वो सामने लाए गए हैं। ये तकरीबन 979वां उर्स की जो है वो तकरीबात इस वक्त जारी हैं और कुछ ही देर में आप जो है अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पे हज़रत दाता गंजबख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह की चादर मुबारक, चादर पोशी के हवाले से और साथ ही वहाँ ज़ायरीन जिस तरह जोग दर जोग पूरी दुनिया से, ना सिर्फ पाकिस्तान से बल्कि पूरी दुनिया से तारीख़ बताती है कि ये औलिया अल्लाह जिनके दरबार हज़ारों साल से सजे हैं और जब भी उर्स की तकरीबात होती हैं तो लोग जोग दर जोग जो है वो इनके आस्ताने पर आकर अपनी मन्नतें, मुरादें अल्लाह ताला से जो है वो कहते हैं और इनके ज़रिए जो अल्लाह ताला तक बातें पहुंचती हैं। बेशक ये वो हस्तियां हैं कि जिनके बारे में ये कहा जाए कि मैं नीवा मेरा मुर्शद उच्चा ते उच्चियां नाल मिलाई, सदके जावा उन्हें उच्चियां तो जिन्हें नीवियां नाल निभाई। तो ये गलत नहीं होगा और ये बड़ी पाक हस्तियां हैं। गंजबख्श फैज़ आलम मजहर नूरे खुदा ना कसारा पीर कामिल कामिलारा रहनुमा। अभी एक हमने जो है वो उस मुबारक की तकरीबात के हवाले से, इंतज़ामात के हवाले से हमारे रिपोर्टर हैं जुनेद अशरफ, उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की है। ज़रा ये रिपोर्ट देखते हैं, उसके बाद इस पर बात करते हैं। हजरत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह के 979वें सालाना उर्स मुबारक के इंतजामात के हवाले से इजलास हुआ। डीसी लाहौर मोहम्मद अली की ज़ेर सदारत हजरत अली हजवेरी दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह के उर्स के मौका पर दाता दरबार कमेटी रूम में इजलास मुनक्किद हुआ। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेड क्वार्टर, असिस्टेंट कमिश्नर सिटी मोहम्मद मुर्तजा, मुतलका DSP, CDO सिविल डिफेंस फरहद खान न्याजी वासा, लेस्को रेस्क्यू, एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार, खतीब दाता दरबार, मुफ्ती रमजान सियालवी और दीगर महकमों के अफसरान भी हमरा थे। एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार शाहिद हमीद विर्क ने डीसी लाहौर को इंतजामात के मुतालिक ब्रीफिंग दी। मुतलका DSP ने सिक्योरिटी मामलात के बारे में ब्रीफिंग दी। 15, 16 और 17 को दाता दरबार उर्स की तकरीबात मुनक्किद होंगी। डीसी लाहौर का कहना था LWMC का अमला 3 शिफ्टों में काम करेगा। पार्किंग और लाइट्स के मुनासिब इंतजाम किए जाएंगे। उर्स मुबारक पर आने वाले ज़ायरीन को पार्किंग की सहूलत फराम की जाएगी। पैचवर्क का काम मुकम्मल कर दिया गया है। दाता दरबार उर्स के मौका पर मुनासिब सिक्योरिटी फराम की जाएगी। डीसी लाहौर का मजीद कहना था कि दाता दरबार उर्स की तकरीबात शुरू होने से कब तमाम तर इंतजामात को मुकम्मल करना ही अव्वलिन तरजीहात में शामिल है। तमाम तर मामलात की मॉनिटरिंग के लिए असिस्टेंट कमिश्नर सिटी मोहम्मद मुर्तजा को फोकल पर्सन नामजद किया गया। डीसी लाहौर मोहम्मद अली ने उर्स के इंतजामात का जायजा लेने के लिए दाता दरबार का दौरा किया। डीसी लाहौर ने दाता दरबार मज़ार पर फातिहा खानी की और दुआ भी की। जी नाज़रीन, देखा आपने कि किस तरह तमाम इंतज़ामात जो है वो कंप्लीट कर लिए गए हैं और सिक्योरिटी के भी ख़ास इंतज़ामात हैं उर्स मुबारक पे। हज़रत दाता गंजबख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह बेशुमार कमालात रखने वाले सूफ़ी बुज़ुर्ग, वो हस्ती कि जिन्होंने अल्लाह के लिए जो है वो अपनी ज़िंदगी को वक्फ़ किया और आज पूरी दुनिया जो है वो उनके दरबार आलिया पर ज़ायरीन की सूरत में जो है वो यहाँ आते हैं, महफ़िलों का इनेकाद किया जाता है। उर्स मुबारक की तकरीबात को शायान शान तरीके से मनाया जाता है और ख़ास तौर पे सिक्योरिटी के इंतज़ामात इस वक्त बहुत अहमियत के हामिल हैं, क्योंकि देखिए कि हमेशा हर साल ही जब ये 3 दिन ख़ास तौर पर आते हैं तो इसमें जो है बहुत सिक्योरिटी सख्त कर दी जाती है। इर्द गिर्द से तजावुज़ात हटाई जाती हैं, इर्द गिर्द से जो है वो मशकूक लोगों को जो है वो दूर किया जाता है। सिक्योरिटी कैमरे जो है वो लगाए जाते हैं, सर्किट कैमरे जो है वो नस्ब किए जाते हैं और इसके अलावा जो है वो आने जाने वाले तमाम ज़ायरीन पर जो है वो नज़र रखी जाती है। तो ये बड़ी बड़ी जो LEDs हैं ये तमाम नस्ब कर ली गई हैं और ख़ास तौर पर जो दाता दरबार की अंदर इंतज़ामिया है उन्होंने भी इस हवाले से जो है वो अपने इंतज़ामात में भरपूर तरीके से बढ़ चढ़ कर जो है वो हिस्सा ले रहे हैं हमेशा की तरह से ही। तो अभी हमारे रिपोर्टर हमारे साथ मौजूद हैं जुनेद अशरफ, जिनकी रिपोर्ट आपने अभी देखी, उनसे भी बात करते हैं। वो भी इंतज़ामात के हवाले से और उसकी तकरीबात के हवाले से जो है वो हमें अपडेट करेंगे। जी जुनेद, बताइएगा।
جی بالکل، الشیخ سید علی حجویری جو ہیں حضرت داتا گنج بخش، ان کے 979ویں جو ہے عرس مبارک کی تقریبات کا سلسلہ جو ہے اب سے کچھ دیر بعد شروع ہو جائے گا جی. اور 11 بجے کے بعد سے ہم دیکھیں گے کہ چادر پوشی، پھر اس کے بعد غسل وغیرہ، اور بڑی تعداد میں ہم دیکھ رہے ہیں زائرین کی جو آمد ہے اس کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے. بالکل یہ سلسلہ ایک دو دن قبل سے ہی شروع ہو جاتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں شہر سے باہر سے لوگ آتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہر سال جو ہے بہت ہی عقیدت مندی سے اسے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے، اور یہ بہت بڑی تعداد میں جو زائرین ہے پاکستان بھر سے، اور حتیٰ کہ پاکستان کے باہر سے بھی جو ہے زائرین، پاک و ہند پوری ہم دیکھتے ہیں کہ برِ صغیر سے جو ہے وہ زائرین کی آمد کا لاہور کو ویسے بھی سلسلہ داتا کی نگری کہا جاتا ہے، تو یہ داتا کی نگری ہے، اور داتا دربار سے جو فیض پورے مسلمانوں کو مل رہا ہے، اور جس طرح سے اسلام کا جھنڈا سر بلند کیا ان صوفی بزرگ نے، میں سمجھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ہمیں حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کی شکل میں، ان کی صورت میں ہمیں بہت سارے کمالات رکھنے والی ایک ایسی شخصیت سے نوازا کہ جن کی آج تک جن کے دربار سے فیض جاری ہو رہا ہے. اور کہا یہ جاتا ہے کہ یہ اولیاء اللہ وہ ہستیاں ہیں کہ جن کے دربار سے فیض جاری ہوتا رہے گا، تا قیامت ہوتا رہے گا. اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ دیکھیے کہ کس طرح سے انتظامات کیے جاتے ہیں، باقاعدہ طور پر جو ہے وہ دربار عالیہ کو سجایا جاتا ہے، سنوارا جاتا ہے، صفائی کے خاص انتظامات کیے جاتے ہیں. زائرین جب یہاں پر آتے ہیں تو ان کے لیے اسپیشل لنگر کے اہتمام کیے جاتے ہیں. دنیا بھر سے لوگ لنگر لے کر جو ہے وہ یہاں پر خدمت گزاری کے لیے جو ہے وہ حاضر ہو جاتے ہیں. تو یہ بڑی جو ہے شرف کی بات ہے. یہ ایسے ہی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا جو ذکر عام کرتے ہیں اللہ ان کے درجات جو ہے وہ بلند کر دیتا ہے، اور ان کو بلندی کے اس مقام پہ پہنچا دیتا ہے کہ وہ پھر داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ بن جاتے ہیں. تو یہ بڑی ہمارے لیے باعث سعادت بات ہے. اور جس طرح سے زائرین یہاں پر آ چکے ہیں 2 دن پہلے سے آپ کہہ رہے ہیں، تو ان کے رہائش کے کیا انتظامات کیے گئے ہیں؟ وہاں داتا دربار کے اندر احاطے میں جو لوگ ٹھہرے ہیں ان کے لنگر اور ان سب چیزوں کے حوالے سے بھی ذرا اپڈیٹ کر دیجیے. جی بالکل، یہ لاہور میں یہ سب سے بڑی، لاہور کی اگر خوش قسمتی کی بات کی جائے تو سب سے بڑی خوش قسمتی یہ ہے کہ حضرت داتا گنج بخش فیض عالم کا جو دربار ہے وہ لاہور میں ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے لاہوریوں کے لیے، اور لاہوری بھی اس کی بہت قدر کرتے ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس دن خاص جو ہے ہالیڈے بھی سیلیبریٹ کی جاتی ہے، اور بڑی تعداد میں ہم دیکھتے ہیں ایم یو کالج سے لے کے داتا دربار تک جو ہے زائرین جو ہیں وہ جوک در جوک ان کی آمد کا سلسلہ جاری رہتا ہے. اور یہ شادرہ سے لے کے داتا دربار تک رش ہمیں نظر آتا ہے. اور یہ خوش قسمتی ہے لاہوریوں کی کہ انہیں یہ موقع ملتا ہے کہ وہ خالص دودھ کی سبیل یا پھر لنگر کھانے کا اہتمام کرتے ہیں، اور ادھر جا کے یہ شرف حاصل کرتے ہیں. کیونکہ ہم تو دیکھتے ہیں کہ جو خوش قسمت لاہوریے ہیں وہ یہاں پر لنگر بھی لے کے جا رہے ہیں، اور داتا دربار میں جو حاضری بھی دیتے ہیں، اس والے سے انتظامات بھی کیے جاتے ہیں، اور ہر سال کیے جاتے ہیں. ضلع انتظامیہ کی اگر بات کی جائے تو ضلع انتظامیہ کی جانب سے جو ہے انکروچمنٹ کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے. جو انکروچمنٹ جو ہے اسے ختم کیا گیا ہے، اور لائٹنگ کے حوالے سے پچ ورک کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے. اگر کہیں پہ کوئی روڈ خراب ہے اس حوالے سے، اور سب سے جو اہم بات ہے وہ ہے سیکیورٹی کے حوالے سے. ہم دیکھتے ہیں کہ سیکیورٹی کا ایک اہم جو ہے وہ اس والے میں پولیس کا بھی کردار ہوتا ہے، اور ہزاروں کی تعداد میں پولیس اور ہزاروں کی تعداد میں پولیس اہلکار ہیں وہ بھی تعینات ہوتے ہیں. اور دوسری جانب یہ ضلع انتظامیہ یہ سارے اداروں کے ساتھ، سارے محکموں کے ساتھ کوارڈینیشن کر کے، اور اس صفائی کے حوالے سے بات کریں تو صفائی کے انتظامات بھی اس طرح کے ہوتے ہیں کہ جسے مانیٹر کیا جاتا ہے، اور اس حوالے سے پہلے ہی ہوم ورک کیا جاتا ہے. اس حوالے سے ہم نے دیکھا گزشتہ سب سے بڑا مسئلہ جو آتا ہے وہ پارکنگ کا آتا ہے، کیونکہ جو شہر سے باہر سے، ملک سے باہر سے، یا شہر کے اندر سے بھی جو لوگ آتے ہیں وہ اپنی جو جس بھی سواری پر آتے ہیں اس کو کھڑا کرنے کے لیے ان کو ایک اسپیسیفک جگہ چاہیے ہوتی ہے. تو اس کے لیے بھی اسپیشلی جو اسکول ہیں، قریب کے جو اسکول ہیں، اور جو خود داتا دربار ہسپتال ہے وہاں پر بھی جو ہے وہ اسپیشل ان کی جو ہے وہ یہ سارے انتظامات کیے گئے ہیں کہ جہاں پر اپنا پراپرلی جو ہے وہ یہ وہاں پر اپنی گاڑیاں وغیرہ کھڑی کر سکتے ہیں. پارکنگ کا جو ہے وہ سیٹ اپ سارا لگایا گیا ہے، تو یہ بھی لوگوں کو جو ہے وہ دقت نہیں ہے، پریشانی نہیں ہے. آرام سے وہاں پہ پارکنگ کریں اور پیدل چل کے جو ہے وہ درود پاک پڑھتے ہوئے جو ہے وہ دربار شریف تک جو ہے وہ پہنچیں. یہ وہ عقیدت ہے، یہ وہ احترام ہے کہ جس کے لیے دنیا بھر سے لوگوں کے پاس جو کچھ ہوتا ہے نا وہ اپنا سب کچھ جو ہے وہ اللہ کے ان بزرگوں کے دربار پہ لوگوں کے لیے جو ہے وہ وقف کرنے کے لیے آ جاتے ہیں. اور بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ عقیدت رکھتے ہیں. عقیدت مندانہ جو ایک ہمارا مسلم ایک کلچر ہے
جس میں ہم اپنے اولیاء اللہ کو ایک خاص مقام دیتے ہیں، جس میں ہم اپنے اولیاء اللہ کے بتائے گئے جو ان کی عمل ہیں ان کو فالو کرتے ہیں، ان کے فالوورز بنتے ہیں، تو پھر اسی طریقے سے جو ہے وہ عرس مبارک کی تقریبات جو ہے وہ بڑے تمام بزرگان دین کی اسی طرح سے جو ہے وہ منائی جاتی ہیں، جیسے کہ آج داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے عرس مبارک کی تقریبات کا جو ہے وہ آغاز ہو چکا ہے اور شایان شان طریقے سے کیا جاتا ہے. سب سر جوڑ لیتے ہیں، پوری ضلعی انتظامیہ جو ہے وہ اس پر اپنے سیکیورٹی کے انتظامات ہوں، تجاوزات ہٹانے کے حوالے سے بات ہو. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ جو اس وقت میں ظاہر ہے کہ ہمارے جو کرنٹ سی ایم صاحب ہیں ان کی طرف سے بھی جو ہے وہ یہ کہا گیا کہ تجاوزات جو ہے وہ بالکل نہیں ہونی چاہیے داتا دربار کے احاطے سے، اور ارد گرد سے جو ہے وہ تمام صفائی ستھرائی کے انتظامات ہونے چاہیے، اور پھر ڈی سی صاحب نے اس پر سخت جو ہے وہ ایکشن کیا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ واقعی سب تجاوزات وہاں سے ہٹا لی گئی ہیں، کام ابھی جاری ہے، یا کچھ ابھی اس میں دقت پیش آ رہی ہے، کیونکہ یہ اتنا آسان کام نہیں تھا؟ جی بالکل، دیکھیے اگر تجاوزات کی صرف بات کی جائے تو تجاوزات کے حوالے سے تو ہم دیکھتے ہیں ویری فرسٹ ڈے جو ہے ڈی سی صاحب نے اس کا نوٹس لیا تھا اور کہا تھا، لیکن جب بات آتی ہے عمل کی تو عمل میں تھوڑا سا مختلف زونز میں جو ہے وہ فرق نظر آتا ہے، اور اس میں بھی ٹائپس ہیں، تجاوزات کی بھی انکروچمنٹ کی بھی آپ کو ٹائپس نظر آئیں گی. کچھ ڈے ٹائم میں آپ کو نظر آئیں گے روڈ پہ آن روڈ ہیں، اور نائٹ میں آپ کو نظر نہیں آئیں گے. اسی طرح کچھ نائٹ میں تجاوزات نظر آئیں گے، کچھ ٹیمپریری ہوتے ہیں، کچھ پرماننٹ ہوتے ہیں. تو یہ مختلف ٹائپس ہوتی ہیں، لیکن اس والے سے کام کیا جا رہا ہے اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ فل پروف سیکیورٹی بھی دی جائے، کسی قسم کا سیکیورٹی لیب بھی نہ رہے. دوسری جانب اگر تجاوزات کی بات کی جائے تو کسی بھی اگر کوئی زائرین آ رہا ہے تو اسے پہلے ایک گیٹ سے چیک کیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد 3 لیئر جو ہے چیکنگ کے کرنے کے بعد جو ہے اندر داخلے کی اجازت دی جاتی ہے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک بندہ نہیں ہوتا، 10 بندے نہیں ہوتے، یہ ہزاروں کی تعداد ہے. اگر آپ ادھر کا رخ کریں گے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا. ٹریفک کے حوالے سے بھی جو ہے ماسٹر پلان بنایا گیا ہے، اور جو شادرے سے ٹریفک آ رہی ہے اس کو بھی ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ شادرے سے آنے والی ٹریفک اور جو ایم یو کالج سے جانے والی ٹریفک ہے اس کے درمیان میں کربلا گامش آتا ہے، پھر آگے ہمیں داتا دربار جو ہے، اور ادھر سے ہم اگر شالم مارکیٹ سے بات کریں تو یہ ڈائیورٹ کیا گیا ہے سیکیورٹی کے حوالے سے. اردو بازار سے لے کر یہ پورا ایریا جو ہے اس سے بند کیا گیا، اس حوالے سے بند کیا گیا کہ کوئی کسی کی بھی قسم کی جو ہے سیکیورٹی کا رسک نہ لیا جائے، اور کوشش یہ کی جائے کہ فول پروف جو سیکیورٹی ہے وہ فراہم کی جائے. اور اگر کوئی زائرین بھی ہے، اب میں زائرین کی بات کروں جو آ رہا ہے اسے 3 لیئر سیکیورٹی چیکنگ کے بعد جو ہے اندر جانے کی اجازت دی جا رہی ہے. اور دوسری جانب اگر ہم انتظامات کی بات کریں، انکروچمنٹ کا بھی میں نے بتایا کہ انکروچمنٹ کے حوالے سے کارروائیوں کا آغاز پہلے سے ہی کر دیا گیا تھا، لیکن اب یہ دیکھا جا رہا ہے کہ کوئی ٹیمپریری اب کوئی داخل تو اندر ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ ہم نے دیکھا بند کر دیا گیا. بات ہے جنید کہ سیکیورٹی کے انتظامات کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، لیکن ہمارے جو مسلمان ہیں، جو ہمارا عقیدہ ہے، جو بڑے بزرگان دین کے ماننے والے لوگ ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ لاہور میں جب داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مبارک ہوتا ہے تو ہم بلا خوف و خطر صرف یہ سوچے سمجھے بغیر کہ ہمارا وہاں پر کیا ہے یا کوئی سیکیورٹی ہے یا نہیں ہے، ہم دربار عالیہ پر جو ہے وہ حاضری دینے کی غرض سے جو ہے وہ وہاں آ جاتے ہیں. یہ کانسیپٹ دیکھیے، یہ محبت دیکھیے کہ ایک ایسی شخصیت کہ جن پر بھروسہ اور اعتبار کا عالم دیکھیے کہ لوگ جو ہے وہ جوگ در جوگ آ رہے ہیں اور انہیں اپنی جان کی کوئی پرواہ نہیں ہے، ان کے لیے سیکیورٹی کوئی معنی نہیں رکھتی، وہ بس اپنی عقیدت، اپنی محبت اور اس احترام میں آ رہے ہیں پاکستانیوں جو انہوں نے بانٹا ہے. خوش قسمتی جو ہے اور اللہ تعالیٰ نے خاص چیز جو عنایت کی ہے پاکستانیوں کو، مسلمانوں کو، خاص کر پاکستانیوں کو، وہ ایک عقیدہ ہے اور ایک جذبہ ہے جو میں کئی بار یہ دہرا چکا ہوں. سیلاب متاثرین کے بارے میں نے کہا تھا یہ جذبہ میں کہیں نظر نہیں آئے گا. اچھا صرف مسلمان ہی نہیں، صرف مسلمان ہی نہیں، دوسری اقلیتیں بھی آپ کو وہاں نظر آئیں گی. داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے دربار شریف پہ اس مبارک کی تقریبات میں جو ہے وہ سب لوگ شامل ہوتے ہیں. وہ دربار سب کے لیے ہے، بالکل بالکل. دوسری یہ نہیں کہ وہاں صرف مسلمان جا سکتے ہیں، اور وہ خوشی کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں، بڑی عقیدت کے ساتھ ادھر کام کر رہے ہوتے ہیں. اس حوالے سے ہم نے دیکھا ہے 200 سے زائد جو ہیں یہ صفائی کرنے کے لیے LWMC کے اہلکار ہیں، وہ تعینات دن رات ہیں، دن میں 3 شفٹوں میں الگ ہوں گے. اس طرح 8-8 گھنٹے کی ڈیوٹیز بنائی گئی ہیں کہ کسی بھی قسم کی کوئی صفائی ستھرائی میں جو ہے. اور اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ داتا دربار کا اپنا عملہ وہ بھی ادھر موجود رہتا ہے. تو کام تو ہر حوالے سے کیا جا رہا ہے. اگر انتظامیہ کی بات کی جائے تو ضلع انتظامیہ کی جانب سے بھی کیا جا رہا ہے، اور سیکیورٹی کی
बात की जाए तो पंजाब पुलिस के एहलकार भी तैनात है, और दूसरी जानिब अगर हम दाता दरबार के अंदर की सिक्योरिटी की बात करें तो उनकी अपनी जो सिक्योरिटी है वो भी तैनात है एहलकार, और दूसरी ये अगर सफाई की बात करें तो उसके भी एहलकार तैनात है। और इस हवाले से जो है सीसीटीवी कैमरास जो है वो भी नस्ब किए गए हैं ताकि मॉनिटर किया जाए और चेक किया जाए। एक वॉक थ्रू कैमरास के पास जो है, वॉक थ्रू गेट के पास जो है कैमरास नस्ब किए गए हैं, और दूसरे अंदर भी किए गए और आउटडोर भी किए गए ताकि सर्विलेंस की जाए, ताकि देखा जाए किसी भी किस्म का कोई भी जो है उसे कंट्रोल किया जाए, मिस साहब को कंट्रोल किया जाए, या मौका पर बर वक्त कार्रवाई की जाए। और इस वाले से हजारों की तादाद में पुलिस एहलकार वो तैनात भी हैं, और ये हम देखेंगे कि ये सिलसिला जो है ये आगे 3 दिन तक चलता ही रहेगा। और लंगर का जो है वसी पैमाने पर इंतजाम जो है वो कुछ हम देखते हैं कि शहरियों की जानिब से तो किए जाते हैं, साल भर किए जाते हैं। और ये दाता की नगरी ऐसी नगरी है, यहाँ पे कोई भी अगर जाता है तो कोई भी भूखे पेट वहां से जाता नहीं है, कोई खाली पेट अगर जाता है तो पेट भर कर ही बाहर निकलता है। लेकिन वहां पर जो भी रहते हैं हम देखते हैं कि उनके लिए तो अल्लाह ताला की तरफ से, दाता साहब की जानिब से हम देखते हैं कि इन इंतजाम किए जाते हैं, और बहुत बड़ी तादाद में शहरी इस तरह के जो लंगर का इत्माम करते हैं। वहां पर हमें देखते हैं देसी घी से बनी हुई हलीम हो गई, हर बेहतरीन चीज आपको लंगर में मिलेगी। पिछले साल मुझे जुनैद शर्फ हासिल हुआ हजरत दाता गंजबख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार शरीफ पर जो है वो हाजिरी देने का। हमारे मिनिस्टर औकाफ जो हैं पीर साहब, पीर सैयदुल हसन साहब, उन्होंने मुझे ख़ास दावतनामा भिजवाया और मैं वहाँ पर गई। स्पेशल मैंने पहली दफ़ा वहाँ का लंगर टेस्ट किया, और आप यकीन करें देसी घी में भुना हुआ वो मटन और वो जो दाल और वो सब चीज़ें जो वहाँ पर रखी थी उनका एक अलग टेस्ट था। और उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब आप यहाँ से बगैर ये लंगर खाए जो है वो नहीं जा सकती। जी बिल्कुल, इसका और ये मेरे लिए बड़े शर्फ की बात थी, हमारी पूरी टीम गई थी। और ये आपने बताया ना कि फर्स्ट टाइम, ये तो मैं कहूँगा आपकी बैड लक रही कि आपने पहले क्यों नहीं टेस्ट किया, इतने साल आपने मिस कर दिया। और ये इस हवाले से जो है फंड्स भी जारी किए जाते हैं गवर्नमेंट लेवल पर जो है, उस हवाले से सरकारी तौर पर ये इंतजामिया की जानिब से, दाता दरबार की इंतजामिया और दूसरी इंतजामिया मिलकर जो है इस वाले से जो है आप दाता दरबार जाएं और लंगर ना खा के आए, ये पॉसिबल नहीं, ये पॉसिबल नहीं। और ये बड़ी तादाद में, ये तो अभी आपने जिक्र किया ना, आपने जो टेस्ट किया वो आपने किया था, ये गवर्नमेंट लेवल में जो बनाए जाते हैं, इंतजाम किए जाते हैं वो उनकी जानिब से। और दूसरी जानिब हम देखते हैं कि गुज्जर बरादरी खासकर जो है बहुत बड़ी तादाद में लाहौर में भी रहती है, पंजाब भर में है, और पाकिस्तान भर से जो है गुज्जर बरादरी वो लेके आते हैं, वो सेल नहीं करते। इन 3 दिनों में हम देखेंगे कि खालिस दूध की इतनी बड़ी सबील में, मुझे तो यूं महसूस होता है जब मैं उधर का रुख करता हूं कि एशिया की बड़ी सबीलों का अगर जिक्र किया जाए तो अगर वो दाता साहब की सबील होगी तो ये गलत नहीं होगा। सच्ची बात। और ये आपको खालिस दूध उधर से मिलता है। अच्छा देखिए तो सही, किसका दरबार है? ये दाता का दरबार है, जो बांटने वाले हैं, जो जितने अपनी कमाई कमाते थे रात को सब लोगों में बांट देते थे, और अल्लाह का शुक्र अदा करके जो है वो अल्लाह की इबादत में मशगूल हो जाते थे। ये वो शख्सियत हैं जिनके दरबार से ये फैज़ जो है वो सदियों से जारी हो रहा है, और रहती दुनिया तक इसी तरह ये जारी होता रहेगा फैज़, और लोग इससे फैज़याब होते रहेंगे। हम ये समझते हैं कि इस वक्त दाता गंजबख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की जो तकरीबात चल रही हैं, इसमें तमाम जितने भी ज़ायरीन शिरकत कर रहे हैं, जहाँ जहाँ तक आवाज़ पहुँचती है हमें भी दुआओं में याद रखिए, और अल्लाह ताला जो है वो सब के लिए आसानियाँ पैदा करे। पाकिस्तान के लिए स्पेशल दुआ की जाए, हमारे पाकिस्तान के हालात, ये वायरसेस, ये तकलीफ़ें, ये परेशानियाँ जो इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, अल्लाह ताला हमें हमारे अमाल पर इतनी गिरफ्त ना करे कि हम आने वाले वक्त पर जो है वो पशेमां होकर शायद हाथ उठाने के काबिल भी ना रहें। तो ये वक्त हमारे पास है कि जिस वक्त हम औलिया अल्लाह से ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वो अल्लाह के आगे हमारी ये अर्ज़ी रख दें कि हम पर इतनी गिरफ्त ना करें, कि हम पर इतनी सख्ती ना करें, हम पे वो बोझ ना डालें जो हम उठा नहीं सकते। बहुत शुक्रिया जुनैद आपका कि आपने जो है वो प्रोग्राम में ज्वाइन किया। और नाज़रीन इसी के साथ तमाम मुसलमान, तमाम अकीदतमंद जहाँ जहाँ कहीं भी हैं वो हज़रत दाता गंजबख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक की तकरीबात में ज़रूर शिरकत करें। लाहौर तशरीफ़ लाएँ, दुनिया भर से लोग यहाँ आते हैं, और जो लाहौर वाले हैं उनमें से अगर कुछ रह जाते हैं तो बिल्कुल नहीं रहने चाहिए, सबको जाना चाहिए। और आप वहाँ जाकर जो है वो अकीदतमंदाना एक जो आपका एक पॉजिटिव पॉस्चर है उसको ज़रूर जो है वो डेवलप कीजिए। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिएगा, मुझे मेरी पूरी टीम को दुआओं में याद रखिएगा इस नेक काम के साथ भी। और साथ ही ये वो काम है कि जो हम अपने प्रोग्राम में डेली की बेस पर करते हैं कि एक आम आदमी की आवाज़ आला हुकाम तक पहुँचाते हैं, एक आम आदमी को रिलीफ देने के लिए हर उस चीज़ को हाईलाइट करते हैं जो हमारे बस
रस्मी होती है और हम आला हुकाम से ये अपील करते हैं कि जहाँ जहाँ कोई बेज़ाब्तगियाँ हैं उनको ठीक किया जाए और मामलात को ठीक तरीके से, पाकिस्तान के हर महकमे को ठीक तरीके से चलना चाहिए। यही हमारा मोटिव है, यही हमारा काम है, यही हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर आप ये प्रोग्राम रिपीट में देखना चाहते हैं तो रात को 10 बजे कोहिनूर न्यूज़ पर देख सकते हैं। इसके अलावा आप यूट्यूब और फेसबुक पे भी कोहिनूर गुड मॉर्निंग कोहिनूर लिखेंगे डेट के साथ तो आपको मेरा प्रोग्राम मिल जाएगा। मुझे इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह ने के बाद।